बानर चिड़िया ने जंगल में एक ढाबा खोल रखा था और वो वहां पर आवाजें लगाती, ताजा ताजा बर्गर ले लो, गोश्त वाला शवारमा ले लो, चीज वाला पिज्जा, एक बार खा लोगे तो बार बार याद करोगे। कुछ ही देर में चनो कबूतरी अपनी चाल में मस्त आती हुई दुकान पर पहुंची। अरे बानू बहन, आज तो बड़ी रौनक लगी है, मुझे एक बर्गर लगा दो, भूख से जान निकली जा रही है। बैठिए बहन जी, अभी तवे से ताजा बर्गर उतारेगा, ऐसी खुशबू आएगी कि आपकी भूख दुगनी हो जाएगी। चनो कबूतरी हंसते हुए कहने लगी, अच्छा तो फिर जरा ज्यादा चटनी डालना, तुम्हें पता है मैं जरा तीखी मिजाज की हूँ और मुझे चटनी भी ज्यादा पसंद है। दूसरी तरफ गांव के दूसरे कोने पर पीनो कवि ने भी अपने बर्गर और पिज्जा की दुकान लगा रखी थी। वो भी ऊंची ऊंची आवाज में पुकार रही थी, अरे आ जाओ भाइयों, पिज्जा भी है, बर्गर भी है, सबसे सस्ता सबसे मजेदार, एक बार खाओ और हमेशा याद करो, आ जाओ आ जाओ। मगर इसकी आवाज सुनकर गुजरने वाले परिंदे सिर्फ हंसकर आगे बढ़ रहे थे, किसी ने इसकी दुकान पर ध्यान न दिया। पीनो कवि बड़बड़ाने लगी, "हाँ, सब लोग बानों की दुकान पर जा रहे हैं, देखना मैं कोई तरकीब निकालूंगी।" अब बानर चिड़िया और पीनो कवि दोनों एक ही कसाई की दुकान से गोश्त लेती थी। वो था कालू कसाई। कालू भाई, मुझे 5 किलो ताजा गोश्त दे दो, आज ग्राहक ज्यादा आ रहे हैं। कालू कसाई अपनी घनी भवें सुकेरते हुए बोला, अच्छे जानवर का गोश्त चाहिए या बीमार जानवर का? बानर चिड़िया ने हैरत से आंखें फैलाई, ये कैसा सवाल है भाई, सही है, मैं तो सिर्फ अच्छे और ताजा गोश्त ही का बर्गर बनाऊंगी, मेरा ग्राहक खुश होगा तो मेरा नाम बनेगा। कालू कसाई हंसकर बोला, वाह बानो, तुमने तो दिल खुश कर लिया, ले दो 5 किलो ताजा गोश्त, खुशबू सुन लो कितना जबरदस्त है। बानो ने शुक्रिया अदा किया और दुकान की तरफ चल पड़ी। अब बारी थी पीनो कवि की। वो गर्दन अकड़ाती हुई कालू कसाई के पास पहुंचे। कालू भाई, मुझे 6 किलो गोश्त दे दो, लेकिन देखना ज्यादा पैसे न लगाएं। कालू कसाई बोला, पीनो बहन बताओ, तुम्हें ताजा गोश्त चाहिए या बीमार जानवर का? ताजा वाला थोड़ा महंगा पड़ेगा। पीनो ने इधर उधर देखा और आहिस्ता आवाज में बोली, अरे ताजा गोश्त तो महंगा है, मुझे तो सस्ता बीमार जानवर वाला ही दे दो, काकू को क्या पता चलेगा, बर्गर में डालकर सब मजे से खा जाएंगे। कालू कसाई कसियानी हंसी हंसकर बोला, चलो जी, जैसे बहन की मर्जी, ये लो बीमार जानवर का गोश्त है, सस्ता है मगर। पीनो बात कर जल्दी से बोली, अरे बस बस, ज्यादा लेक्चर मत दो मुझे सिर्फ पैसे बचाने हैं। शाम ढल रही थी, गांव में चिराग जलने लगे और बानर चिड़िया की दुकान पर खूब रश लगा हुआ था। मोर भाई सबसे पहले आए। वो शान से अपनी धुन के पैर संभालते हुए बोले, बानो बहन, मुझे एक शवारमा बना के दो, मैं ऐसा शवारमा खाऊंगा कि मजे से नाचने लग जाऊं। हाँ हाँ, ठीक है मोर भाई, ऐसा शवारमा दोगी कि आप नाचने लग जाएंगे। बानो चिड़िया ने शवारमा तैयार किया और मोर भाई के सामने पेश कर दिया। ओह, ये तो बहुत मजे का शवारमा है बानो, बहुत मजे का शवारमा, कमाल का शवारमा है, ऐसा शवारमा तो मैंने जिंदगी में नहीं खाया, वाह कमाल का जायका है। ये हुई ना बात। इसी दौरान चनो कबूतरी ने भी बर्गर लिया और मजे से खाती रही। लेकिन दूसरी तरफ पीनो कवि की दुकान पर खामोशी छाई हुई थी। वो ग्राहकों को ललकार ललकार कर बुला रही थी, आओ आओ, मेरे बर्गर खाकर तो देखो, इतने सस्ते के मुफ्त ही समझो, सस्ता बर्गर सस्ता बर्गर। इतने में लाठी बतख इधर से गुजरी। वो रुक कर बोली, पीनो बहन, तुमने तो चीख चीख कर गला खराब कर लेना है, चलो मैं ही बर्गर और शवारमा ले लेती हूँ। पीनो कवि फौरन खुश हो गए, शाबाश बतख बहन, आओ बैठो, तुम्हारे लिए खास चीज तगड़ी प्लेट बना देती हूँ।
لاڈلی بطخ نے برگر اور شورما دونوں منگوا لیے۔ خوشبو کچھ عجیب تھی لیکن بھوک نے سوچنے کی مہلت نہ دی اور وہ کھانے لگ گئے۔ تھوڑی ہی دیر بعد وہاں سے مور بھائی گزرے۔ انہوں نے جب لاڈلی بطخ کو برگر اور شورما کھاتے ہوئے دیکھا تو ان کا بھی دل دوبارہ سے کر پڑا اور وہ بھی بانو چڑیا کی دکان سے جو برگر کھا کر آئے تھے اسے بھول گئے اور پینو کوی کی دکان پر بیٹھ کر پیزا اور برگر کھانے لگے۔ تھوڑی دیر بعد چنک بوٹی دکان کی بانو کی دکان پر دوڑتی ہوئی آئی۔ اس کا چہرہ زرد پڑا ہوا تھا۔ بہن جی ابھی طویل سے اور بہن کیا ہوا؟ کہاں دوڑی چاہ رہی ہو؟ بانو مصیبت ہو گئی۔ پینو کے برگر کھا کر لاڈلی بطخ اور مور بھائی کے پیٹ میں زبردست روٹنے لگے ہیں، وہ تڑپ رہے ہیں۔ ابھی طویل سے ارے یہ تو بہت برا ہوا، جلدی چلو دیکھتے ہیں آخر کیا ہوا ان کے ساتھ۔ سب پرندے بیمار پرندوں کو لے کر گاؤں کے ڈاکٹر چڑیا کے پاس پہنچے۔ ڈاکٹر نے سب کا پیٹ ٹٹولا، کچھ دوائیں دی اور سنجیدہ آواز میں بولے، یہ بیماری نہیں ہے، یہ سب کھانے کی وجہ سے ہوا ہے۔ تم لوگوں نے آج کیا کھایا تھا؟ مور بھائی نے کراتے ہوئے کہا، ڈاکٹر صاحب کھایا تو کچھ ہی نہیں تھا، میں تو روز کھاتا ہوں برگر اور پیزا، لیکن آج میں نے پینو کوی کی دکان سے برگر اور پیزا لیا تھا۔ لاڈلی بطخ کمزور آواز میں بولی، جی میں نے بھی وہی کھایا تھا، اب تو سانس بھی مشکل سے آ رہا ہے۔ ڈاکٹر نے بھویں چڑھائی اور کہا، میں سمجھ گیا، یہ سب مردار بیمار جانور کا گوشت کھانے سے ہوا ہے، پینو کوی نے ملاوٹ کی ہے۔ یہ سنتے ہی سب پرندے غصے سے بلبلا اٹھے۔ چنک کبوتری چیختے ہوئے بولی، اب پتہ چلا کیوں اس کے برگر اتنے سستے ہوتے ہیں، یہ دھوکہ ہے، اس نے ہماری جان کے ساتھ کھیل کیا ہے۔ بانو چڑیا نے سخت لہجے میں کہا، اس جرم کی سزا اسے ضرور ملے گی، ہم اسے معاف نہیں کر سکتے، ہمیں پولیس کو بلانا ہوگا۔ کچھ ہی دیر میں پولیس کا ایک دستہ وہاں آ گیا۔ پولیس انسپیکٹر سخت آواز میں بولا، پینو کوی تم نے عوام کی صحت سے کھیلنے کی ہمت کیسے کی؟ مردہ جانور کا گوشت بیچ کر گاؤں کے پرندوں کو بیمار کر دیا۔ پینو کوی رونے لگی، مجھے معاف کر دو، میں صرف پیسے بچانا چاہتی تھی، میرا مقصد کسی کو نقصان دینا نہیں تھا۔ انسپیکٹر نے ڈانٹ کر کہا، اب رونا دھونا چھوڑو، تمہیں اپنی حرکتوں کا جواب قانون کے سامنے دینا ہوگا۔ پولیس نے پینو کوی کو گرفتار کر لیا اور بستی میں یہ خبر پھیل گئی۔ دوستو چینل کو سبسکرائب کر دو اور ویڈیو کو لائک کر دو۔ پینو کوی کی بدنامی پورے جنگل میں ہو گئی، کوئی پرندہ دوبارہ اس کی دکان پر نہ گیا۔ بانو چڑیا کی دکان پر پہلے سے زیادہ گاہک آنے لگے کیونکہ وہ صاف اور تازہ گوشت استعمال کرتی تھی۔ دوستو اس کہانی سے ہمیں یہ سیکھ ملتی ہے، لالچ انسان کو ہمیشہ برباد کر دیتا ہے۔ جو شخص دوسروں کی صحت یا ایمانت میں خیانت کرتا ہے وہ نہ عزت پاتا ہے نہ کامیابی۔ اصل کامیابی ہمیشہ سچائی اور دیانتداری میں ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کر دیں۔